बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज़ बहावलपुर न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान अहमद महमूद। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम आप लोगों के लिए आज की शख्सियत प्रोग्राम लेकर आया करते हैं। आज मैं आपको जिस शख्सियत का तारुफ़ करवाने जा रहा हूँ, आप किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। मुदस्सिर हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद हैं और बताता चलूँ आपको कि जैतून का मुबारक दरख्त जो ना मशरिक़ का है ना मगरिब का, अल्लाह वाला ओलिव फार्म चक नंबर 13 BC बहावलपुर, जिसमें जैतून, अंजीर, खजूर और नर्सरी के हवाले से बात करें तो नर्सरी भी यहाँ पे उगाई जा रही है। और दूसरा, इस पे रिसर्च भी की जा रही है कि इस चोलिस्तान में अब मुदस्सिर हुसैन साहब ने ये रकबा लिया है और यहाँ पे रिसर्च कर रहे हैं कि ये कब तक जो है बन जाएगा। और इसका दूसरी जो इंडस्ट्री है वो बहावलपुर में मौजूद है। बहावलपुर में ओलिव सेंटर है जहाँ पे प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं, सेल किए जाते हैं। और बताता चलूँ आपको कि इन्होंने कहा है कि हमारे यहाँ जैतून, खजूर, अंजीर की मंजूर शुदा इक़साम के पौधे भी दस्तयाब हैं। तो मुदस्सिर हुसैन साहब से हम इस फॉर्म के हवाले से ख़ुसूसी गुफ्तगू करेंगे। तो आइए हम उनसे बात करते हैं, मुलाकात करते हैं। नाज़रीन, मुदस्सिर हुसैन साहब से मुलाकात हम कर रहे हैं। आइए बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्लाह का शुक्र। जनाब। मुबारकबाद देना चाहूँगा बहावलपुर में, बहावलपुर के लोगों के लिए और ख़ास तौर पे ये चोलिस्तान में आपने ये फॉर्म क्रिएट किया है। यहाँ पे मैं चाहूँगा कि हमारे नाज़रीन जो हमारे देखने वाले हैं, इस बारे में हमें कुछ तारुफ़ बताएं कि बेसिकली ये क्या चीज़ है और क्या विज़न है आपका। बहुत शुक्रिया। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वत्तीनी वज़्ज़ैतूनी वतूरि सीनीन। मुदस्सिर हुसैन मेरा नाम है। मैं चक नंबर 13 BC का रहायशी हूँ। बेसिक तो मैं ट्रैक्टर पार्ट से मुंसलिक हूँ 35 साल से। लेकिन एक 35 साल से ज़िम्मेदारों से जो मुलाकात होती थी उसमें यही ज़िम्मेदार कहते थे हमारी फसल नहीं हुई, हमें पैसे नहीं आए, कमाद का रेट नहीं लगा। तो मैंने सोचा यार कोई ऐसी चीज़ देखें, किसी ऐसी चीज़ पे सर्च करें कि जो हम इस पे से निकलें। तो अल्हम्दुलिल्लाह बरानी एग्रीकल्चर रिसर्च सेंटर और इजहार फार्म पे मैं गया तो उन्होंने हमें जैतून के कुछ पौधे दे दिए, 15 पौधे की यार आप लगाएं। तो ये आप देखें सारी रेत है, टीला है, जैसे चोलिस्तान है और पानी भी हमारे पास नहर का नहीं है, पानी भी वो दूसरा है नीचे वाला। तो मैंने ये 2013 में अल्लाह वाला ओलिव फार्म के नाम से ये स्टेबल किया था फार्म। माशाअल्लाह। तो उस पे अल्लाह पाक ने हमें कामयाबी अता फरमाई और 5 साल बाद मेरे फ्रूटिंग शुरू हो चुकी है। तो उस ओलिव, जैतून और अंजीर और खजूर वो उसका मैंने ये 3 एकड़ पे बाग स्टेबल कर लिया। ठीक है, आइए देखते हैं। जी, हम इस वक्त खजूर के एक बाग में मौजूद हैं। ये खजूर लगाई हुई है। मुदस्सिर साहब बताइएगा, ये खजूर की वैरायटी क्या है, कौन सी इक़साम है, इस बारे में हमें बताइएगा। ये खजूर की ढकी वैरायटी है। अच्छा। जो डेरा इस्माइल खान की हमारी लोकल पाकिस्तान की वैरायटी है। तकरीबन को 3 इंच 3.5 इंच की खजूर होती है और इसका छुआरा भी बनता है। तो ये हमारे जो हार्टिकल्चर है, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का डॉक्टर इखलाक साहब ने मेरे पास ट्रायल लगाया है मल्टी क्रॉप्स का। तो उसमें अभी खजूर इंस्टॉल की है 115 पौधे। और उसके में 115 और करेंगे 2-2 लाइनों में। एक लाइन में कोई जैतून करेंगे, अमरूद करेंगे, बेरी करेंगे, बाकी चीज़ें इसमें डालेंगे। जी, अच्छा, ये जो पौधा है ये कब तक बड़ा हो जाएगा, कब तक इस पे फल लगने के चांसेस हैं? खजूर 2 साल बाद इंशाल्लाह, ये अगला साल उससे अगले साल 2 साल बाद खजूर पे फल आ जाएगा। ठीक है, आइए जैतून के कुछ पौधे देखते हैं। साहब हमें इस नर्सरी के हवाले से बताइएगा किस किस क्वालिटीज़ की हैं। जी, असल में सबसे ज़्यादा इशू होता है कि हमारे पास प्लांट्स लोग ले लेते हैं ऐसे ही सस्ते लेके लगा लेते हैं। जब फ्रूटिंग पे आते हैं तो पता चलता है कि ये जंगली है या इस पे फ्रूट ही नहीं आना। तो इसलिए हमने कोशिश की सबसे पहले हम इनको इंश्योर करें कि यहाँ भावलपुर में जितना भी जैतून लगेगा वो पेटेंट वैरायटियाँ हों और जिनके ऊपर फ्रूट आए। तो उसके लिए हम अल्हम्दुलिल्लाह अपनी नर्सरी खुद तैयार कर रहे हैं और गवर्नमेंट को भी रिक्वेस्ट की हुई है कि वो हमारी अल्लाह वाला ओलिव फार्म एंड नर्सरी को मंजूर रजिस्टर कर दें ताकि हम लोगों को जो मंजूर शुदा इक़साम है उनके प्लांट्स यहाँ दे सकें। ठीक है जी। मुदस्सिर हुसैन साहब के वालिद साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। वो कहते हैं कि जब वालिद साहब के लिए अगर कोई उनका बेटा कुछ करे तो इस उम्र में तो बहुत दिल को खुशी होती है। तो उन्होंने ये फार्म हाउस बनाया है कि उनके वालिद साहब का दिल लगा रहेगा। उनसे हम बात करते हैं। आइए। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम सर। कैसे हैं? ठीक हूँ। ठीक है। मुदस्सिर हुसैन साहब ने ये फॉर्म लगाया है। इस फॉर्म में क्या क्या मौजूद है और आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अच्छा जैतून लगाया हुआ है जी। उसके बाद फालसा भी लगाया हुआ है, खजूर भी लगाई हुई है। ठीक अंकल। और 8-9 साल की जद्दोजहद के बाद जी हमें अल्लाह ताला ने फ्रूट की वजह से इनाम दिया है।
اور اس کے بعد اب کھجور لگائی ہے. ہم پر امید ہیں کہ انشاءاللہ 100% وہ بھی فروٹ دے گی. تو محنت کا پھل جو رہے گا نہیں جانتا. محنت ہم نے کی ہے ان اپنے ہاتھوں سے. فروٹ جو اللہ تعالیٰ نے انعام کی شکل میں ہمیں دیا ہے وہ اس کی کرم نوازی ہے. ہم اور دوستوں کو بھی کہیں گے, اپنے بزرگوں کو بھی کہیں گے, بھائیوں کو بھی کہیں گے, آپ اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں. اور بہت اچھا ہے, جس میں قرآن کا ذکر ہے, اللہ پاک نے قسمیں کھائی ہیں, اس لیے بہت اچھا فروٹ ہے. الحمدللہ اس پر امید ہے. ٹھیک. مدثر صاحب کے بارے میں آپ کیا کہیں گے, جنہوں نے یہ فارم تشکیل دیا ہے, کریٹ کیا ہے, اس کے بارے میں کیا تاثرات رکھتے ہیں؟ دیکھو یہ ہر باپ اولاد کے لیے اچھا تاثرات رکھتا ہے. بالکل. لیکن میں خوشی سے آنکھوں سے آنسو نکل رہے ہیں. بالکل. جو بچے نے محنت کی ہے جی وہ انشاءاللہ ہماری فیملی کے لیے نہیں, ہمارے شہر کے لیے, ہمارے ملک کے لیے, جی بالکل. پوری دنیا کے لیے بالکل. منظر عام پر آ رہی ہے. بالکل. اور میں دعا گو ہوں کہ اللہ اس کو اور دگنی ترقی دے. ٹھیک. انکل, بہاولپور کے لوگوں کے لیے, پاکستان کے لوگوں کے لیے اپنے اس فارم سے کیا میسج دینا چاہیں گے آپ؟ میسج دینا چاہیں گے, یہ ہم نے چند پودوں سے یہ کام شروع کیا اور اللہ پاک نے اس پر اپنی رحمت اور فضل کیا اور اس کے پروڈکٹ بنائے جو پوری دنیا میں جا رہے ہیں. بہاولپور کے بھی جا رہے ہیں. انشاءاللہ ہر طرح سے لوگ پر امید ہیں کہ یہ بہت اچھا کام ہے. اور میں میسج یہ دیتا ہوں کہ ہر کام وہ جو بھی انسان کرے وہ رہے گا نہیں جاتا. جس ڈاکٹر اقبال نے کہا ہے, مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے, وہی ہوتا ہے جو منظور خدا. بالکل بالکل. بہت شکریہ انکل, گڈ لک. اللہ آپ کو صبر و جمیل عطا کرے اور آپ کو اچھے اچھے کام کرنے کی توفیق دے اور کسی کا محتاج نہ کرے. میری یہ دعا ہے. مدثر حسین صاحب نے سب سے پہلے جب فارم شروع کیا تھا تو یہ زیتون کے پودے لگائے تھے. اب ہم بات کرتے ہیں کہ یہ پودے کب پھل دیتے ہیں. آئیے بات کرتے ہیں. جناب السلام علیکم. وعلیکم السلام. مدثر صاحب, یہ پودے آپ نے کب لگائے تھے؟ یہ 2013 میں نے پہلے پلانٹ لگائے تھے. 10 پودوں سے میں نے شروع کیا تھا. ٹھیک سر. تو اس وقت اظہار فارم سے میں پودے لے کے آیا تھا, بالکل چھوٹے چھوٹے پودے تھے, تقریباً 6 انچ کے. ٹھیک. تو وہ میں نے یہاں لگائے تھے. میرے والد صاحب ناراض ہوتے تھے, کہتے یار یہ ریت میں تم نے لگا دیے, پودے بھی چھوٹے ہیں. جی. تو لیکن انہوں نے محنت کی, اللہ پاک نے ان کا رنگ لگایا. یہ 2 سال ہو گئے ہیں ان پودوں پہ ہمارے فروٹ آتا ہے. یہ آربوسانا ورائٹی ہے. آربوسانا, کورونیکی اور آربوکیونا, گیملک اور منزنیلا, یہ 4-5 ورائٹیاں یہاں لگی ہوئی ہیں جس پہ پہلے فروٹ آتا تھا. اچھا. یہ پھل میرا جب لگا 5-7 سال کے بعد یہاں پھل لگا, کیونکہ پودے بہت چھوٹے تھے. تو 7 سال بعد پھر میں برانی ایگریکلچر ریسرچ سینٹر جو ہمارا, اس میں پہلا سی فورٹ بنا ہوا, سینٹر آف ایکسیلنس فار اولیو ریسرچ اینڈ ٹریننگ سینٹر. 2013 سے لے کے 2023 تک میں نے وہاں ساری ٹریننگیں کی ہیں, اس کی پروننگ کی, لگانے کی, ساری میرے پاس سرٹیفکیٹس اور شیلڈز ہیں. ٹھیک سر. اور اس کے بعد وہ وہاں سے پوری ٹیم آئی, اشرف علی سمرہ صاحب, ڈاکٹر محمد جان صاحب, انہوں نے آ کے یہ سارے پلانٹ میرے چیک کیے, فروٹ چیک کیا. فروٹ چیک کرنے کے بعد پھر انہوں نے فیصلہ کیا کہ یہ جنوبی پنجاب میں بھی ہم اس کے ٹرائل لگائیں. تو انہوں نے میرے پاس پھر ایک ٹرائل لگایا جس میں 10 ورائٹیاں لگی ہوئی ہیں, اور 10 ورائٹیوں میں آلریڈی میرے پاس 3 ورائٹیوں پہ اس وقت فروٹنگ تھی. تو انہوں نے یہ پہلا ٹرائل میرے پاس پنجاب, یہاں ساؤتھ پنجاب میں لگایا تھا, بہاولپور میں. وہ الحمدللہ وہ بھی میں آپ کو ابھی دکھاتا ہوں. لیکن یہ پہلے یہ بڑے پودے تھے, ان کا بات ہو رہی تھی. اس میں فروٹنگ کی جو آپ نے بات کی ہے, فروٹ اس پہ آتا ہے مارچ کے اینڈ پہ. ٹھیک ہے. اور پھر اکتوبر تک اس کا فروٹ میچور ہو جاتا ہے. جو ٹیبل ورائٹی ہے وہ اکتوبر نومبر میں ہم فروٹ توڑتے ہیں, اور جو دوسری ورائٹی ہے آئل کے لیے وہ ہم تقریباً نومبر اور دسمبر میں یہاں سے فروٹ لے کے بارانی ایگریکلچر ریسرچ سینٹر چکوال جاتے ہیں. تو وہاں ہم جا کے اس کا تیل نکلوا کے پھر اس کی پیکنگ کرتے ہیں. اچھا مدثر صاحب, میں یہاں سے پوچھوں گا آپ سے کہ اس فارم میں کن کن لوگوں نے وزٹ کیا اور کون کون سے ریسرچر یہاں پہ آئے آپ کے فارم کو وزٹ کرنے کے لیے؟ جی الحمدللہ میرے پاس بہت سارے لوگ وزٹ کرنے آتے ہیں. اس میں ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ ہے, ڈاکٹر اخلاق صاحب ہیں, جو ہمارا جب ساؤتھ کا صوبہ علیحدہ بنا تھا, سیکٹریٹ ہمارا بنا تھا, علیحدہ ہوا تھا, تو پہلے ثاقب علی عتیل صاحب جو ہیں ہمارے سیکٹری ایگریکلچر تھے, انہوں نے وزٹ کیا میرے فارم پہ. جس جگہ پہ ہم کھڑے ہیں اسی جگہ پہ انہوں نے دیکھا. پھر انہوں نے ہمیں پروموشن کے لیے ڈاکٹر اخلاق صاحب نے یہاں اس کا ایک پروجیکٹ اور لانچ کیا جس میں کھجور اور زیتون کا انٹر کراپنگ شروع کی ہے. اس کے علاوہ بہت سارے لوگ آئے ہیں, فوڈ اتھارٹی کے ڈی ڈی
اور اسلامیہ یونیورسٹی سے بہت سارے لوگ آتے ہیں. اسلامیہ یونیورسٹی میں بیسکلی جو ریسرچر لوگ ہیں, وہاں ایک لڑکا ہے سمسام ہے, وہ اولیو لیف کے اوپر ریسرچ کر رہا تھا, وہ میرے فارم پہ آتے ہیں. ہمارے پاس ایک فرسٹ PhD ہیں ڈاکٹر سرور صاحب, غلام سرور صاحب, اسلامیہ یونیورسٹی باٹنی سے, وہ ان کا میرے ساتھ تعاون رہتا ہے. وہ گاہے بگاہے میرے فارم پہ آتے رہتے ہیں. برانی ایگریکلچر والوں نے پوری ٹیم نے یہاں سے وزٹ کیا ہے. اس کے بعد پنجاب یونیورسٹی, بہت سارے لوگ پورے چکوال سے آپ کے ہیڈ آفس سے کوئی آیا ہے ریسرچ کے لیے؟ جی, چکوال سے ابھی میرے ہر 6 مہینے بعد تقریباً میرے پاس ان کی ٹیم آتی ہے. وہ اپنا ٹرائل بھی دیکھتی ہے, اور یہاں پروننگ کی لاسٹ ٹائم ہم نے پروننگ کی ٹریننگ یہاں اپنے فارم پہ کروائی تھی. اچھا ٹھیک, آئیے اب اور وزٹ کرتے ہیں. صاحب جو برانی ایگریکلچر نے ٹرائل لگایا ہے, اس کی کیا کنڈیشن, اس بارے میں ہمیں بتائیے گا. یہ پھر جب انہوں نے وہاں میرا یہ فروٹ دیکھا تو انہوں نے کہا جی بھاولپور میں ہم ٹرائل لگاتے ہیں. 2 ٹرائل لگائے تھے, ایک میرے پاس, ایک ایرڈ زون وہاں ہے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ, اس میں لگایا تھا. تو یہ 2 سال کے پلانٹ ہیں میرے ٹرائل کے. اس میں 10 ورائٹیاں لگی ہوئی ہیں, جس میں پینڈولینو ہے, ہاؤجی بلنکا ہے, کیملک ہے, اربوکیونا ہے, کورونکی ہے, پکوال ہے, مطلب اس میں اسپین اور اٹلی کی ورائٹیاں مکس ہیں جو انہوں نے لگایا تھا. اور الحمدللہ آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ یہ لائن جو ہیں ساری, اس میں میرا 2 پودے میرے خشک ہوئے تھے 130 پودوں میں سے. اچھا ماشاء اللہ, یہ اتنی سکسیس ہے. اور یہ نیچے ریت ہے, اور پانی بھی ہمارے پاس اس کا نہر کا نہیں ہے, نیچے کا پانی ہے. میں آپ کو پانی کی سٹوری بتا دوں تھوڑی سی ہماری, کہ ہم نے نیچے سے پانی کا بور کروایا تھا, تو وہ 3500 TDS کا پانی نکلا ہے. تو وہ 3500 TDS کا پانی ہم لگا رہے ہیں. جو گورنمنٹ ریکمینڈ کرتی ہے وہ لیس دین 1000 سے کم پانی ہے TDS کا پانی. وہ کہتے ہیں کہ بالکل اچھا ہے فصل کے لیے. لیکن میرے پاس 3500 TDS پہ آپ نے دیکھا کہ یہ سارے پلانٹ جتنے بھی لگے ہوئے ہیں, یہ 3500 TDS نیچے کے پانی پہ لگے. ٹھیک. اچھا, اس کی فصل کتنی آپ لے چکے ہیں, اس کا کوئی ریونیو جنریٹ بھی ہو رہا ہے, یا جس ابھی محنت کر رہے ہیں؟ نہیں, ابھی اصل میں نا میرا جو فارم ہے بیسکلی برانی ایگریکلچر ریسرچ سینٹر بھی وہ بھی مانگتے ہیں کہ یہ بہاولپور میں ساؤتھ پنجاب میں فارم نہیں ہے, یہ ایک ریسرچ سینٹر ہے جس کے ہم ابھی ریسرچ کر رہے ہیں. فروٹنگ آ رہی ہے, 9 کلو فروٹ توڑا تھا میں نے پچھلے سال ایک پودے سے, اس میں سے 1.17 لیٹر آئل نکلا تھا, تقریباً 13% کی ایوریج سے. ایسی ہی ایوریج پوٹھوار میں آتی ہے, اور سارے پنجاب میں بھی ایسی ہی ایوریج ہے. تو اس لیے ہم ہوپ فل ہیں کہ ہمارے یہاں اگر ہم اس کو اچھی, اس کی خوراک اچھی کریں, اس کی پروننگ وغیرہ کریں, اس کی ٹریننگ اچھی ہو جائے, تو یہ ہمیں وہاں سے زیادہ اس کی آئل کی ریکوری ہمیں آ سکتی ہے. ٹھیک سر, بہت شکریہ. جی مدثر صاحب، ہمیں اس کے بارے میں بتائیے گا، اس کی پروننگ کرتے ہیں کٹنگ کے لیے، اور کٹنگ کر کے اس کو دوبارہ سے پودا کو لگایا جا سکتا ہے، اس بارے میں ہمیں آگاہ کیجیے گا. جو زیتون ہے، اس کی جو 1 سال کی شاخ ہے، اس پہ دوسرے سال فروٹ آتا ہے.
तीसरे साल वाली शाख पे फ्रूट नहीं आता। अच्छा। इसलिए हर साल इसकी प्रूनिंग करनी पड़ती है। प्रूनिंग मस्ट है, इसके हर पत्ते पे सूरज की लाइट और हवा जानी चाहिए। अच्छा। तो मैंने बहुत सारी ट्रेनिंगें की हैं चकवाल से। अभी रिसेंटली मैं एक ट्रेनिंग करके आया हूँ, इटालियन आए हुए थे, उन्होंने हमें ट्रेनिंग सिखाई थी। अच्छा। वो बिल्कुल आप देखें, वो कहते हैं कि इसमें से आप नीचे बैठे हो तो ऊपर से आपको लाइट नज़र आए सूरज की, ऐसे इसको सफाई करनी है इसकी बिल्कुल अंदर से। अच्छा। तो हमें दूसरा सबसे बड़ा जो फ़ायदा होता है कि हम जब इसकी कटिंग करते हैं तो ये पत्ता इसका जो है उसकी ग्रीन टी बनती है। वो अच्छा। ग्रीन टी बहुत ज़बर एंटीऑक्सीडेंट है और आपको कैंसर से रोकती है। उस पर बात करेंगे हम जब हम वहाँ पर प्रोडक्ट दिखाएंगे। जी, इसको ठीक है। खुश करके हम उसको प्रोसेस करते हैं तो फिर हम ग्रीन टी बनाते हैं। तो ये जो कटिंग है ये हर साल ज़रूरी होती है। अच्छा। जैसे आप देखें कि ये वाली जो शाख है, जी। ये वाली शाख, इन शाखों पे इसका फ्रूट आना होता है। ये वाली शाखें जो बिल्कुल सीधी सीधी है। अच्छा। तो अच्छा। इसलिए ये जो नीचे से ये वाली शाखें हम इसको काट देते हैं ताकि वो जो उसकी ताकत है वो सारी यहाँ जाए और आगे से ये कट के तो यहाँ फ्रूट इसके ऊपर आए। ठीक है। ये हर साल करना पड़ता है। अच्छा। इसकी प्रूनिंग से ये है कि कटिंग भी हम लगाते हैं और पौधे भी इसी से तैयार करते हैं और बाकी जो उसके पत्ते हैं, लीव हैं, वो हम उसकी ग्रीन टी बनाते हैं। ग्रीन टी के हवाले से आइए बात करते हैं। जी। जी नाज़रीन, रौ मुज़फ़्फ़र ज़ुल्फ़कार हमारे साथ मौजूद हैं, मॉडल बाज़ार के आप मैनेजर हैं। आज हम इनसे बात करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने कल जैतून के फार्म हाउस में जाके कवरेज की थी। आज हम उनकी शॉप पे मौजूद हैं। मॉडल बाज़ार में ये शॉप है। यहाँ से आप अंजीर भी ले सकते हैं, जैतून का ऑयल भी ले सकते हैं और बाकी प्रोडक्ट्स जो जैतून के ऑयल में तैयार किए जाते हैं उसमें बर्फ़ी भी शामिल हो गई, उसमें बिस्किट्स भी शामिल हो गए हैं, उसमें शहद भी शामिल हो गई। तो मैनेजर साहब से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं? जनाब, इस बाज़ार के मैनेजर आप कब बने? मैं जिस बाज़ार में नवंबर 2022 में ट्रांसफ़र हुआ था। ठीक। नवंबर 2022 इस बाज़ार में। ठीक। इस बाज़ार में कितनी शॉप्स हैं? इस बाज़ार में टोटल 164 शॉप्स हैं। ठीक। इसके अंदर इनका नॉमिनल रेंट है, बिल्कुल सबका यूनिफॉर्म रेंट है, 5000 पे रेंट है। उसमें सब बिजली की सहूलत फ्री है, सिक्योरिटी की सहूलत फ्री है, वॉशरूम की सहूलत फ्री है, सफाई सुथराई के मुफ्त इंतजाम हैं और अच्छे इंतजाम होते हैं। अलजैतूनिया ऑर्गेनिक फूड्स की ये जो शॉप है ये कब बनाई गई और इसके बारे में आप हमारे सुनने वालों को, देखने वालों को क्या कहना चाहेंगे? ये शॉप जब बाज़ार नया बना था, ये उस वक्त से कुरान नाज़िम की शॉप निकली थी। अच्छा। और हमारी भी कोशिश थी इस तरह की प्रोडक्ट जो एक नायाब किस्म की प्रोडक्ट है, ये बहावलपुर की लोकल प्रोडक्ट है। अच्छा। ये उस वक्त से शॉप मौजूद है और उस वक्त से अल्हम्दुलिल्लाह ये बड़ा अच्छा बेहतरीन तरीके से काम कर रहे हैं। इनके पास जो प्रोडक्ट हैं एक तो ये इनके अच्छे कस्टमर हैं क्योंकि इनकी प्रोडक्ट जो है वो एक बहुत अच्छी क्वालिटी की चीज़ है जी। उसके अंदर जैतून का तेल है, सिरका है, मुख्तलिफ बर्फ़ी, मुख्तलिफ चीज़ें हैं, ग्रीन टी वगैरह के इस तरह जैतून के प्रोडक्ट हैं और एक अच्छे तरीके से इसको ये चला रहे हैं। अच्छा, मुदस्सर हुसैन साहब ने फॉर्म बनाया हुआ है, उसमें जैतून के पौधे भी मौजूद हैं। तो इस बहावलपुर में, बहावलपुर रीजन में, इस जोलिस्तान में इस तरह का एक प्रोडक्ट इनिशिएटिव लेना, इस बारे में क्या तासरात रखते हैं आप? ये बहुत अच्छी है क्योंकि हमारा जो ये बेल्ट है, खासतौर पर यूनिपिंजा बेल्ट है, ये सारा फार्मिंग के हवाले से, एग्रीकल्चर के हवाले से जी जी ज़्यादातर जो लोग हैं वो इसी पेशे से वाबस्ता है। इन्होंने यहाँ भी पौधे लगाए हैं, मॉडल बाज़ार में भी लगाए हैं, बाहर पार्किंग में पौधे लगा रखे हैं, अब फार्म में भी इन्होंने लगा रखे हैं पौधे। अच्छा। अभी तो ये मतलब प्रोडक्ट ले रहे हैं बाहर से, इनकी कोशिश है कि हम खुद अपनी जो है ना पौधे लगा के खुद अपनी चीज़ें हासिल करें ताकि आवाम को कम रेट पे चीज़ें पहुँच सकें। ठीक। आप हमारे सुनने वालों को, देखने वालों को इस शॉप को लेकर, जैतून को लेकर क्या पैगाम देना चाहेंगे? मेरा तमाम सुनने वालों से यही गुजारिश है कि वो एक दफ़ा मॉडल बाज़ार बहावलपुर में इस शॉप पे विज़िट करें, इस शॉप पे आके चीज़ों को देखें, क्वालिटी को चेक करें
इस्तेमाल करें, फिर दोबारा खुद ही उन्हें अंदाज़ा होगा कि किस किस्म की क्वालिटी है, क्या चीज़ें हैं। इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, क्योंकि जो कस्टमर इनके पास आते हैं जी। वो रेगुलर बेसिस पे इनके पास आ रहे हैं, इनसे चीज़ें ले रहे हैं, अच्छी क्वालिटी है और इनका जो है ना म्यार भी अच्छा है और सर्विस भी अच्छी मुहैया करते हैं कस्टमर को। ठीक, बहुत शुक्रिया सर राय देने का, थैंक यू सो मच, थैंक यू जी। जी नाज़रीन, अब हमारे साथ मौजूद हैं गुलाम कादिर, आप इस मॉडल बाज़ार के सुपरवाइज़र हैं। अब हम इनसे जान लेते हैं कि अल ज़ैतूनिया शॉप के बारे में आप क्या तासुरात रखते हैं और पब्लिक को क्या कहना चाहेंगे, और जैतून की अहमियत के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है, ठीक है? ठीक है। इस मॉडल बाज़ार के आप सुपरवाइज़र कब बने? मैं यहाँ से आया हूँ मई 2022। अच्छा जी। अच्छा, इस बाज़ार में अल ज़ैतूनिया की शॉप मौजूद है, इस अल ज़ैतूनिया शॉप के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? ये बहुत इनकी क्वालिटी जो है बहुत अच्छी है। जब से बाज़ार स्टार्ट हुए ना, जी। इन्होंने अपने यहाँ सामान रखा हुआ है जैतून का, और पौधे भी लगे हुए हैं। अब बहुत अलग क्वालिटी के ये चीज़ें रखते हैं, बिस्किट वगैरह हर चीज़ इनके पास मौजूद रहता है, अलग क्वालिटी की हर चीज़ होती है। जी। इस मॉडल बाज़ार के हवाले से बात करें तो इस मॉडल बाज़ार की क्या रूल्स और रेगुलेशन है, सफाई सुथराई के हवाले से हमें थोड़ा सा बताइए। सफाई सुथराई बेहतरीन है आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह, और गार्ड्स हैं, पार्किंग फ्री है, और सही आप देख रहे हैं 24 घंटे स्वीपर होते हैं, और यहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड और पार्किंग हर वक्त फ्री होती है। अल ज़ैतूनिया शॉप को लेकर आवाम को क्या पैगाम देंगे? मैं यही कहूँगा कि आपको यहाँ अलग क्वालिटी की हर किस्म की चीज़ें मिलती हैं। जैतून का ऑयल भी होता है, और बिस्किट्स वगैरह और रेवड़ी, हर चीज़ की जैतून की अलग क्वालिटी में आपको यहाँ मुहैया की जाती है। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू जी। जी नाज़रीन, मुदस्सिर हुसैन साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, और जैसा कि आपने पहले इंटरव्यू में देखा है, कल हम फार्म हाउस में मौजूद थे, आपको जैतून के दरख्त दिखाए हैं और सारी चीज़ें आपको बताई हैं, लेकिन हम इस वक्त जैतून की शॉप पे मौजूद हैं, जहाँ से लोग जो हैं उनको सहूलत हो, ताकि वो ओरिजिनल जो चीज़ है, ओरिजिनल जैतून का ऑयल है, जो बाकी जो प्रोडक्ट्स हैं वो ले सकें। मुदस्सिर हुसैन साहब से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम। क्या हाल है? ठीक है, खैरियत से हैं? अच्छा जनाब, कब ये शॉप लगाई आपने? ये जब मॉडल बाज़ार यहाँ बना तो मेरा एक आइडिया था कि यार चीज़ें तो मैं बना रहा हूँ, तो क्यों ना उसको एक ऐसी पब्लिक प्लेस पे हम शो करें जहाँ से आम बंदे की पहुँच में ये सारी चीज़ें आ जाएं। बिल्कुल। फिर मैंने काफ़ी देखा शहर में, तो ये मुझे ज़्यादा अच्छा लगा। यहाँ अच्छा। का इंतज़ाम, सफाई, गार्ड्स, रात को 6-6 गार्ड होते हैं, कैमरे लगे हुए हैं, बिल्कुल आप फर्श देखें, बिल्कुल साफ़ सुथरा फर्श होता है। फिर प्राइस यहाँ कंट्रोल प्राइस है, गवर्नमेंट की मशीनरी यहाँ आती है, विज़िट करती रहती है। तो इसलिए मैंने रिक्वेस्ट की कमिश्नर साहब से, उन्होंने कहा जी ठीक है, हमारा एक प्रोसेस होता है कि उसमें कुरानदाजी में आप शामिल हो जाएं। अच्छा। तो मैं फिर कुरानदाजी में भी शामिल हुआ, तो कुरानदाजी में मेरी शॉप निकल आई, तो माकूल रेंट है यहाँ इसका। अच्छा। तो फिर मैंने इसको ज़रा खूबसूरत अपने चीज़ों से सजा लिया ताकि लोग यहाँ से ये परचेज़ कर सकें। मुदस्सिर साहब, आपके ये जो प्रोडक्ट हैं, इन प्रोडक्ट के रेट्स के हवाले से बात करें तो आवाम चाहती है कि हमें चीज़ ओरिजिनल मिले, इस ओरिजिनल रेट हमें बताइएगा ताकि आवाम आपसे परचेज़ कर सके। जी, ये हमारी कोशिश है कि हम अच्छे मेयार की चीज़ और मुनासिब रेट में लोगों तक पहुँचाएँ। उसके लिए कोशिश की है, वो हमारी अल्हम्दुलिल्लाह लोग, वेबसाइट मेरी बनी हुई है और कंपनी मेरी रजिस्टर्ड है, और उसके ऊपर मेरा जो रेट लिस्ट है वो मेरे कैटलॉग पे लगी हुई है। अच्छा। और इवन के यहाँ से जाके भी हमने चोलस्तान जीप रैली में 3 दिन स्टॉल लगाया था, तो हाँ, वहाँ भी हमने बहावलपुर वाले रेट में चीज़ें फ़रोख्त की। हालांकि वहाँ बहुत सारे एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा थे, मतलब एक लाइकली चाय का काफ़े का आपने देखा होगा कि वो 100 रुपीज़ का था। हाँ। लेकिन हमारी जो कैटलॉग बहावलपुर की थी, हमने वहाँ जाके इसी रेट के ऊपर अपनी चीज़ें सेल की। अच्छा सर, बताइएगा कि ये मुरब्बा है, इस मुरब्बे का क्या रेट्स है, और दूसरी आप अचार भी बना रहे हैं, हर तो सब चीज़ें हैं। इनके रेट्स दूसरों से मुख्तलिफ हैं या ज़्यादा हैं, कम में हैं? नहीं, देखें, जैतून हमारे पास जो जैतून आ रहा है ना पाकिस्तान में, वो सबसे क्वालिटी में सबसे अच्छा जैतून का ऑयल है। फर्स्ट कोल्ड प्रेस होता है, 4 करोड़ का यूनिट है चकवाल के अंदर लगा हुआ। हम यहाँ से लेके जाते हैं, वहाँ अपने फल को निकलवाते हैं। उसकी खासियत ये है कि वो कोल्ड है, ठंडा होता है, जब वो 28 टेम्परेचर पे चलता है। वो इसी वजह से इसका रेट थोड़ा सा ज़्यादा है दूसरे बाहर वाले रेट में। अच्छा। क्योंकि जो बाहर से ऑयल आता है, ज़्यादातर हमारे पाकिस्तान में पोमस ऑयल बिकता है मालिश के लिए या पकाने के लिए, एक्स्ट्रा वर्जन कम आता है, और ये 100% एक्स्ट्रा वर्जन है। ये खाने पकाने के लिए जो ऑयल है, ये आप वैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें पका भी सकते हैं, पकाने से और
वैसे अगर आप चम्मच से वैसे खाना चाहें तो ये सबसे ज़्यादा बेनिफिट इसके वैसे खाने से, कच्चा खाने से ज़्यादा बेनिफिट है। अच्छा मुदस्सर साहब बताइएगा, ये जो ऑयल है अगर हम हकीम की शॉप से लेते हैं तो वो लोगों को डाउट होता है इसमें मिलावट होगी, अगर कोई कस्टमर, कोई लोग आपकी शॉप से ये खरीदें 100% गारंटी के साथ आप ये बता रहे हैं कि इसमें ओरिजिनल है, मतलब कोई 1% भी मिलावट इसमें मौजूद नहीं है? बल्कि हम कोशिश कर रहे हैं कि G20 पे कमिश्नर साहब आए थे, उन्होंने हमसे वादा किया था कि हम कोशिश कर रहे हैं कि एक यूनिट भावलपुर में लगाएं। अच्छा। लोगों के सामने, आंखों के सामने इस तेल को निकालें। अच्छा। ताकि लोगों को अवेयरनेस है, लोगों को पता चले कि यार खालिस तेल है। हाँ। और क्योंकि हमारे यहाँ बहुत सारा ऑयल लग चुका है जैतून, तकरीबन भावलपुर के सराउंडिंग में 8000 प्लांटेशन हमने एक साल में कर चुके हैं। अच्छा। इससे पहले भी कुछ बहुत बड़े बाग हैं यहाँ जो फ्रूटिंग पे हैं। 4-5 बाग ऐसे हैं जिसमें मैं इसका जिक्र करूँगा लाजमी, कल वो मुझे भूल गया था। बड़ैच ऑलिव फार्म है गोड़ शाह मोहम्मद में, पर 6000 प्लांट लगे हुए हैं जो फल दे रहे हैं। अच्छा। और ऐसे ही मेरा बाग है, इस तरह गिलानी साहब का बाग है, इसी तरह एक नज़र बाग है सरानी के पास, वो भी प्रोडक्शन पे है। तो वो जो फ्रूट है हमारा वो ख़राब होता है, थोड़ा फ्रूट उतरता है तो वो ख़राब हो जाता है, हमें वहाँ लेके जाने में मसाइल होते हैं। तो हमने रिक्वेस्ट की थी गवर्नमेंट से कि यार हमें एक छोटा सा यूनिट दे दें यहाँ, तो हम ताकि यहाँ इंस्टॉल कर लें, लोगों को अवेयरनेस भी आए, लोगों को पता चले। अभी लोगों के कंसेप्ट में ये बात नहीं है कि ये कैसे तेल निकलता है, वो समझते हैं ऐसे आम कोल्लू में तेल निकलता है, लेकिन इसका डिफरेंट है क्योंकि ये फल से तेल निकलता है, बीज से नहीं, खुश्क फल से नहीं निकलता। फिर उसमें पानी होता है, पानी अलग होता है, ऑयल अलग हो जाता है, तो वो हाई क्वालिटी का जो ऑयल है तो वो हम इसको इस्तेमाल करके लोगों के लिए पेश करते हैं। मुदस्सर साहब, आखिर में हमारे सुनने वालों को, देखने वालों को अपनी इस शॉप से क्या पैगाम देना चाहेंगे, जो ये चीज़ प्रोडक्ट्स, ये जो इंटरेस्ट रखते हैं कि हमें ये खालिस चीज़ें मिलनी चाहिए, उनके लिए क्या पैगाम है? ये मैं लोगों को सिर्फ यही है कि लोग आएँ, लोग मॉडल बाज़ार की तरफ आएँ। मॉडल बाज़ार में रेट्स अच्छे होते हैं, चीज़ें भी मेयार की होती हैं। लोग समझते हैं कि मॉडल बाज़ार के अंदर कोई आम दुकानें हैं, तो ये सिर्फ इसी मकसद मेरा यहाँ दुकान बनाने का, अपनी शॉप बनाने का यही था कि लोग यहाँ इसको विज़िट करें और उनको अच्छी क्वालिटी की चीज़ें भी मिलें यहाँ से। ये ना हो कि वो समझे कि यार सस्ती चीज़ें हैं, सस्ता बाज़ार है, क्वालिटी की चीज़ें मिलें, ताकि उनको खालिस तेल, जैतून का सिरका, मुरब्बा, ये सारी चीज़ें उनको यहाँ से अवेल हों। और हम कोशिश भी कर रहे हैं कि इंशाल्लाह शहर के अंदर भी कोई डिस्ट्रीब्यूटर वगैरह बनाएं और उनको चीज़ें दें और वो आगे उनको लोगों तक पहुंचाएं। बहुत शुक्रिया, गुड लक, थैंक यू जी। नाज़रीन, मुदस्सर हुसैन साहब से हम जैतून ऑयल के हवाले से बात कर रहे थे। मज़ीद जो गुफ्तगू है वो आवाज़ बहावलपुर के स्टूडियो से एक्सक्लूसिव जो इंटरव्यू है वो देख पाएंगे। टिल देन, अल्लाह हाफ़िज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान। नाज़रीन, आप देख रहे हैं आवाज़ बहावलपुर न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान अहमद महमूद। नाज़रीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम आप लोगों के लिए आज की शख्सियत प्रोग्राम लेकर आया करते हैं। आज मैं आपको जिस शख्सियत का तारुफ़ करवाने जा रहा हूं, आप किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। मेरे साथ मौजूद हैं मुदस्सर हुसैन साहब। आप सदर ओले फाउंडेशन पाकिस्तान साउथ पंजाब हैं। आप चीफ़ एग्जीक्यूटिव अल्लाह वाला ओले फार्म हैं। अगर हम ओले फार्म के हवाले से बात करें तो बहावलपुर में पहला, पाकिस्तान का पहला फार्म जो कि कड़वे पानी पे जैतून तैयार किया जाता है, और इसके अलावा आप CEO हैं अल जैतूनिया फूड के, जो पाकिस्तान का पहला रजिस्टर्ड ब्रांड है। आज हम इनसे फार्म हाउस के हवाले से बात करेंगे, अल जैतूनिया फूड के हवाले से बात करेंगे। अगर हम बात, आप चैम्बर ऑफ कॉमर्स के 15 साल से मेंबर हैं। आज हम इनसे बात करेंगे अल जैतूनिया के हवाले से, फार्म हाउस के हवाले से और बिज़नेस के हवाले से, और इस फार्म को लेकर आप इन फ्यूचर क्या प्लान्स हैं आपके। तो आइए मुदस्सर हुसैन साहब से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं? बिल्कुल ठीक ठाक। बहावलपुर के स्टूडियो में आपको खुशामदीद कहता हूँ। जज़ाकल्लाह। जनाब, दुनिया के अंदर जितने लोगों ने कामयाबी हासिल की है, तालीम की वजह से की है। मैं आपसे ये पूछूंगा कि आपने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की, आपका तालीमी सिलसिला कैसा रहा? जी, मैंने अपनी जो इब्तदाई तालीम है मेरी, वो गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल 13 BC से हासिल की। फिर हाई स्कूल 12 BC से मैंने मैट्रिक किया। उसके बाद SC कॉलेज से मैंने FSC की। FSC के बाद मैं बिज़नेस की तरफ चला गया।
अच्छा, اور کوئی پچھلے 30 سال سے میں ٹریکٹر پارٹس کے بزنس سے منسلک ہوں. تو بس ایسے ہی شروع سے نیچے سے جو اوپر تک اسی حوالے سے ہم بزنس میں آ گئے. ٹھیک. اچھا، یہ بزنس کا شوق کیسے پیدا ہوا؟ آپ کو شوق تھا یا والد صاحب نے کہا کہ بزنس ہی کرنا ہے آپ نے؟ میرے والد صاحب تو شروع سے ذمہ دارا کرتے تھے، تو مجھے تھا کہ کام کیا جائے، کوئی بزنس کیا جائے. تو میں پھر اللہ والا آٹوز پہ آ گیا، وہاں کام سیکھا ٹریکٹر پارٹس کا. اس کے بعد اپنی شاپ بنائی، الحمدللہ میری اپنی شاپ ہے، اس پہ کام کیا. کیونکہ ہمارا کوئی خاندان سے بزنس میں نہیں تھا، تو میں پہلا بندہ تھا جس نے بزنس سٹارٹ کیا ہے ٹریکٹر پارٹس کا. ٹھیک. آپ ممبر چیمبر آف کامرس کب بنے؟ بہاولپور چیمبر آف کامرس انڈسٹری کا ممبر میں تقریباً کوئی 15 سال سے ہوں. جب چیمبر آف کامرس کی اس وقت عمارت بھی نہیں تھی، ایک مالٹونی میں کوٹھی تھی، اس میں نے ممبرشپ حاصل کی تھی. ٹھیک. اچھا سر، میں آپ سے پوچھوں گا کہ آپ صدر اولے فاؤنڈیشن ساؤتھ پنجاب ہیں، آپ نے یہ کب جوائن کیا؟ یہ 2020 میں 20 میں نا اسلامیہ یونیورسٹی میں انوگریشن ہوئی تھی زیتون کی. تو وہاں چکوال سے آئی ہوئی ٹیم، سی فورٹ کی ٹیم اور اولے فاؤنڈیشن پاکستان کے صدر جناب یوسف شاہ صاحب نے مجھے یہاں نامزد کیا تھا اولے فاؤنڈیشن ساؤتھ پنجاب کا پریزیڈنٹ. ٹھیک. اچھا، سہولت بازار میں الزیتونیہ فوڈ دستیاب ہیں، کون کون سے پروڈکٹ آپ کے پاس موجود ہیں، ہمیں وہ بتائیے گا. سہولت بازار میں میری تقریباً الزیتونیہ کمپنی جو میں نے رجسٹرڈ کروائی ہے وہ IPO سے رجسٹرڈ ہے، پاکستان کا پہلا برانڈ ہے. اور اس میں کوئی 100 چیزیں میں بنا سکتا ہوں، جس میں سے کوئی 20 چیزیں ہم نے بنائی ہیں. میں احمد محمود بھائی آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں یہاں آپ کے توسط سے کہ یہ جو چیزیں ہیں نا، وہ چیز نہیں ہے، یہ ہر چیز ایک انڈسٹری ہے. اچھا. اگر ہم اس کو دیکھیں تو ایک اچار، یہ اچار ہے، یہ اچار کی پوری ایک انڈسٹری ہے. ایسے ہم جیسے اٹھا اس کو لے لیں، یہ ہمارا ونیگر ہے، ونیگر کی ایک پوری انڈسٹری ہے. آئل کی پوری انڈسٹری ہے، بسکٹ کی پوری انڈسٹری ہے. یہ زیتون کا آئل ہے اوریجنل، جو 100% پیور ہے، ہم خود نکلواتے ہیں. اور یہ پوری انڈسٹری ہے. جو بھی چیز آپ دیکھیں گے وہ ایک انڈسٹری ہے. ہم اپنے بہاولپور میں یہ پوری انڈسٹریاں ڈیولپ کر سکتے ہیں اگر ہم زیتون کی کاشت کی طرف زیادہ سے زیادہ آ جائیں. ٹھیک ہے. اچھا سر، اللہ والا اولے فارم آپ نے کب شروع کیا اور آپ نے اس میں کیا کیا کاشت کیا ہوا ہے؟ 2013 میں نے اللہ والا اولے فارم کو اس کی بنیاد رکھی تھی. تو اس میں کیونکہ میرے پاس کڑوا پانی ہے، زمین اچھی نہیں تھی، تو کوئی چیز اور وہاں ہوتی نہیں تھی. تو اس میں نے پھر کچھ ٹرائی کی، کوشش کی کہ کیا چیز ہے، کوئی ایسی چیز ہو جو ہم وہاں لگائیں. تو اس کے لیے ایک ایکسپیریمنٹ کیا تھا ہم نے انگور کا. انگور بھی ہو گیا تھا لیکن اس کا پھل کی کوئی کنڈیشن ویسی نہیں تھی. تو کچھ پودے میں نے زیتون کے لگائے 2013 میں. 10 پودوں سے میں نے یہ کام شروع کیا تھا ٹرائل کے لیے. تو 10 پودے لگائے، وہ اس پودوں پہ تقریباً کوئی 6 سال بعد فروٹ آ گیا. تو پھر میں نے فرداً سارا وہ زیتون کاشت کر دیا، اور زیتون الحمدللہ کامیاب ہے. آپ دیکھ کے بھی آئے ہیں، تو اس پہ پورا باغ بنا ہوا ہے. اور اسی سے پھر میں نے اپنی کمپنی رجسٹر کروائی الزیتونیہ کے نام سے، تاکہ ایک برانڈ بنائیں، برانڈنگ میں لے کے آئیں پاکستانی چیزوں کو اور پورے پاکستان میں اس کو دیں، شاپس پر جو اویلیبل ہو، عام لوگوں کی پہنچ میں. ٹھیک. اچھا، اس فوڈ کے ساتھ، اس زیتونیہ کے ساتھ جڑے، میں چاہوں گا کہ اس انڈسٹری کے لوگوں کے بارے میں بتائیں جو اس کو ڈیل کر رہے ہیں. اور آپ لاسٹ ٹائم بتا رہے تھے کہ ایک ڈاکٹر ہیں جنہوں نے اس پہ PhD کی ہے، وہ بھی میں چاہوں گا کہ ہمیں بتائیں. جب یہ پاکستان میں، کیونکہ زیتون شروع تو کافی دیر عرصے کا ہوا ہے پوٹھوار کے ایریے میں، تو وہاں چکوال برانی ایگریکلچر انسٹیٹیوٹ ہے جو بہت کام کر رہا ہے زیتون کی اس فیلڈ میں، اور وہیں سے میں نے ساری ٹریننگیں حاصل کی ہیں. 2013 سے میں نے ٹریننگیں لینی شروع کی تھی، اس کی کٹنگ پہ، اس کی لگانے میں، اس کی ویلیو ایڈیشن میں. تو وہاں بھی پہلا سی فورٹ بنا ہے، سینٹر آف ایکسیلنس فار اولیو ریسرچ اینڈ ٹریننگ سینٹر.
चकवाल के अंदर। अच्छा। तो वहाँ जो अशरफ सुमरा साहब हैं वैल्यू एडिशन में, उन्होंने मुझे बहुत गाइड किया, मुझे बड़ी रहनुमाई हासिल हुई। उसके बाद जब हमने जैतून यहाँ काश्त किया तो दिखाया, तो फिर उन्होंने C4 ने यहाँ मेरे पास ट्रायल लगाया। उस ट्रायल में डॉक्टर रमज़ान अंसर साहब, डॉक्टर अज़हर साहब, उनको कहते हैं, मरूफ हैं वो, डॉक्टर ऑलिव, वो पहले PhD डॉक्टर हैं जो हमारे पाकिस्तान में हैं। तो अभी भी हमारा इस्लामी यूनिवर्सिटी से डॉक्टर सरवर साहब हैं जो ऑलिव स्ट्रेस पे PhD कर रहे हैं, बल्कि अच्छा। उनकी PhD मुकम्मल होने वाली है। तो अच्छा, हमारे लिए ये भी एक एजाज़ की बात है कि बहावलपुर से भी लोग जो है ऑलिव के ऊपर PhD कर रहे हैं। ठीक। अच्छा, लास्ट टाइम डेजर्ट जीप रैली पे आपकी कमिश्नर साहब से मुलाकात हुई, उन्होंने आपके स्टॉल पे विज़िट किया, तो उसमें क्या पेशरफ्त हुई, उन्होंने क्या कहा? कमिश्नर साहब राजा जहांगीर साहब बहुत खुश हुए देख के स्टॉल, और उन्होंने बल्कि ऑफ़र भी दी मुझे। उन्होंने कहा कि आप भावलपुर चैम्बर के सदर साहब को भी कहा कि आप इनको लेके आएँ हमारे पास, हम ज़मीन इनको अलाउ करते हैं, देते हैं जैतून काश्त करने के लिए भी, और अपनी फाउंडेशन को चलाने के लिए शहर में भी हम उनको दफ्तर के लिए भी ज़मीन अलॉट करते हैं। तो इंशाल्लाह हम सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के तवज्जुह से हमसे मुलाकात करेंगे कमिश्नर साहब से, ताकि वो हमें फाउंडेशन के लिए जो जगह है वो लोकेट करें, उसको अलॉटमेंट करें। ठीक। अच्छा सर, मुझे बताइएगा कि आप काश्तकारों और किसानों को जैतून काश्त करने पर मशवरा भी देते हैं, इस बारे में बताएं। जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं क्योंकि फाउंडेशन का प्रेसिडेंट हूँ साउथ पंजाब में, और गवर्नमेंट सब्सिडी दे रही है इस टाइम 67% जैतून के पौधों पर और जैतून ड्रिप इरिगेशन पर। नेशनल ऑलिव प्रोजेक्ट है, और ये वफाकी गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट है, और इसको ऑलिव कल्चर इटालियन इसको फंडिंग कर रहा है। अच्छा। तो जो पंजाब में है वो चकवाल इसको लीड कर रहा है। तो उसमें आपको जो इम्पोर्ट पौधा है, जो वैरायटी पेटेंट वैरायटी के प्लांट्स हैं, वो चकवाल से आपको 93 रुपीज़ का मिलेगा सब्सिडी के ऊपर। अच्छा। तो ज़िम्मेदार, क्योंकि हमारे ज़िम्मेदार जो हैं वो सिर्फ एक रवायती फसलों की तरफ ही हैं, गंदम का काश्त कर ली, तो बाद में वो कपास नुकसान देते हैं। जैतून ऐसा बरकत वाला पौधा है जिसकी अल्लाह ने कसम खाई है, और अल्लाह ने कुरान में फरमाया है कि ये ना मशरक़ का है ना मगरब का है, हर तरह की ज़मीन पे हो जाता है। बरानी है, कम पानी चाहिए इसको, कम पानी पे हो जाता है। बहावलपुर में साउथ पंजाब का वैसे भी इशू यही है कि हमारे पास पानी कम है, तो इसलिए लोगों से मेरी दरख्वास्त यही है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा जैतून को यहाँ काश्त करें, कमर्शियल बेस पे काश्त करें। जो ज़मीनें मार्जिनल लैंड पड़ी हुई है जहाँ कोई चीज़ और नहीं होती, वहाँ कड़वे पानी पे भी ट्रायल अल्हम्दुलिल्लाह हमने कर लिया है, काश्त भी हो गया है, उसको फ्रूटिंग भी हो गई है उसकी। तो जैतून काश्त करें ताकि हम सिर्फ बहावलपुर की नहीं, इससे हम पाकिस्तान की मैशियत में भी अपना किरदार अदा कर सकें। ठीक। मुदस्सिर साहब बताइएगा कि और जैतून से बनी हुई जो चीज़ें हैं उनकी अफादियत के बारे में हमारे नाजरीन को कुछ बताएं। हाँ बिल्कुल, जैतून, क्योंकि अल्लाह पाक ने जैतून की कसम खाई है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जैतून खाओ भी और लगाओ भी, क्योंकि ये मुबारक दरख्त से निकलता है और इसमें 70 बीमारियों का इलाज है। अच्छा। और 70 बीमारियों में आप देखें कि वो भी एक बीमारी है जिसको हम कोड कहते हैं, जिसका डॉक्टर कहते हैं कि इलाज नहीं है। तो जैतून के अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक 70 बीमारियों का इलाज है। वो जैसे भी आप जो भी जिस चीज़ में भी आप जैतून इस्तेमाल करेंगे वो आपकी बॉडी को लगेगा, वो उस आपको फ़ायदा देगा। ठीक। अच्छा मुदस्सिर साहब, ये इस वक्त हमारे साथ सामने मौजूद हैं बिस्किट्स। ये बिस्किट्स के बारे में हमें बताएं कि अभी हम देख रहे हैं कि ये जैतून के ऑयल से बिस्कुट बनाए गए हैं। हमारे नाजरीन बिस्किट खाने वाले जो नाश्ते में कहते हैं कि बिस्किट्स ले आएँ, तो उन बिस्किट्स में और जैतून में बने हुए बिस्कुटों में क्या फ़र्क है, ये हमें बताएं। ये देखें, अफादियत है ऑयल की बेसिकली। ठीक। तो हमने कोशिश की है कि एक आम बंदा कोई ऑयल नहीं खाता, कोई सिरका नहीं इस्तेमाल करता जैतून का, कोई अचार नहीं इस्तेमाल करता, तो हर बंदा अपने हिस्से का जैतून इस्तेमाल करे, खाए। तो हमने हर कोशिश की है कि हर चीज़ जैतून में बनाई जाए, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने हमें कामयाबी भी अता फरमाई है। अभी जैसे मिठाई की बात करें तो हमारे पास नाज़रीन से ज़रा मैं मुखातिब होना चाहता हूँ यहाँ पे। नाज़रीन, ये जैतून से बनी बर्फ़ी तो हर किसी को पसंद होती है, और ख़ास तौर पे बेकरियों पे कहते हैं कि ऐसी बेकरी से बर्फ़ी लें जहाँ पे खालिस जो है बर्फ़ी मिले। ये जैतून से बनी हुई बर्फ़ी के बारे में जान लेते हैं। जनाब, ये कैसे आइडिया आया
کہ بہاولپور کے لوگوں کے لیے، پاکستان کے لوگوں کے لیے زیتون کے آئل میں خالص دودھ سے بنی ہوئی برفی کا خیال کیسے آیا، ہمیں یہ بتائیے گا۔ یہ بات جب میں چکوال میں ٹریننگ پہ جاتا تھا تو ویلیو ایڈیشن کی ٹریننگ تھی، تو وہاں یو ایس ایڈ نے ایک پروگرام شروع کیا تھا، تو انہوں نے اس کے اندر میں بہت ساری زیتون کی چیزیں بنائی تھی۔ اچھا، بریانی تھی کھانے کے لیے، آئس کریم تھی، شربت تھا۔ اشرف سمرا صاحب جو ہیں وہ اس کو ویلیو ایڈیشن کے بڑے ماہر تھے، انہوں نے بنائی ہوئی تھی، ریوڑی تھی، بسکٹ بھی تھے۔ تو ان کو دیکھ کے مجھے بھی آئیڈیا ہے، میں نے کہا یار کیوں نہ ہم بھی اپنے لوگوں کو، بہاولپور کے لوگوں کے لیے کوئی ایسی چیزیں جو بنائیں، صحت مند چیزیں ہوں، صحت والی چیزیں ہوں۔ تو زیادہ تر تو جو چیزیں ہمیں باہر سے ملتی ہیں وہ آئل بھی اچھا نہیں ہوتا، تو یہ ایک خالص اور اچھی چیز ہم نے بہاولپور کی عوام کے لیے فراہم کرنے کی کوشش کی ہے۔ زبردست جناب۔ اچھا جناب، اور چیزیں میں یہاں پہ ڈسکس کروں گا کہ موجودہ صورتحال میں اگر ہم کاروباری لوگوں کے حوالے سے بات کریں تو کاروباری لوگوں کے کیا مسائل ہیں؟ ایز اے ممبر چیمبر آف کامرس کے آپ یہ کیا کہنا چاہیں گے یہاں پر؟ دیکھیں جی، بہاولپور بیسک تو انڈسٹریل شہر نہیں ہے، کاروبار بہت اچھے بھی ہیں، لوگوں کے چلتے بھی ہیں، لیکن کاروبار میں جب آپ کوئی کاروبار کرتے ہیں طریقے کے ساتھ، کمپنی رجسٹر کرواتے ہیں، جیسے مجھے کمپنی رجسٹر کروائی، بہت سے مسائل کا سامنا ہے۔ ایک عام بندہ جو جیسے باہر سے پٹھان آ جاتے ہیں تو وہ چیزیں فٹ پاتھ پہ رکھ کے بیچ رہے ہوتے ہیں، تو ان کے اوپر کوئی لا اینڈ آرڈر نہیں ہے۔ اگر ہم کوئی چیز کسی اسٹور پہ یا لے کے جائیں اس کو بیچنے کے، تو وہ کہتے ہیں جی ہمیں جی ایس ٹی دیں، ہمیں باقی چیزیں دیں۔ تو یہ جو چیزیں ہیں انتظامیہ کو اس کے بارے میں دیکھنا چاہیے کہ اپنے جو شہر کے جو ہماری بزنس ہے ان کو پروموٹ کریں، دوسروں کو اتنی اجازت تو ہو لیکن وہ کسی لائن اینڈ آرڈر کے اندر ہونے چاہیے۔ تو یہی مسائل ہیں، انشاءاللہ ایسا ایسا حال بھی ہیں ان کے چیمبر کے پلیٹ فارم سے بھی ہم نے اس کو میں نے اٹھایا تھا کہ ہماری جو لوکل گورنمنٹ ہے ان سے ہم بات کریں اس بارے میں، وہ بھی پیش رفت ہو رہی ہے الحمدللہ۔ ٹھیک۔ اچھا جناب، یہ جو چیزیں زیتون سے بنی ہوئی ہمارے سامنے موجود ہیں، یہ بہاولپور میں تیار ہو رہی ہیں یا چکوال ہیڈ آفس میں ہو رہی ہیں؟ نہیں، یہ بہاولپور میں، کیونکہ یہ میری کمپنی بہاولپور سے میں بلانگ کرتا ہوں، تو یہ پہلی کمپنی رجسٹرڈ بہاولپور سے ہے، اور بہاولپور سے یہ ساری چیزیں تیار ہو رہی ہیں، پیکنگ ہو رہی ہے اور آگے جا رہی ہے۔ اچھا ٹھیک ہے۔ ہمارے سامنے ماشاءاللہ اللہ پاک نے آپ کو عزت دی ہے، یہ بہت سارے ایوارڈز موجود ہیں، کہاں کہاں گئے، کہاں کہاں سے ایوارڈ ملا، یہ ہمیں بتائیے گا۔ یہ ایک ایوارڈ مجھے ملا تھا، یو ایس ایڈ کا پروگرام تھا، تو اس میں نا پہلی دفعہ میں نے، جیسے ہمارا ٹریڈیشنل اچار ہوتا ہے یہ مسالے والا اچار جی، جس میں مسالہ ہو ڈالا تھا، یہ میں نے بنایا تھا۔ وہاں صرف ایک اچار رکھا تھا اس وقت، تو انہوں نے مجھے ایک دیا تھا نام۔ اس کے بعد پھر شیلڈ میں جاتا رہا ہوں، وہاں میرے پاس کیونکہ 10 سال کا یہ پیریڈ ہے پورا، جو 10 سال میں ٹریننگ کے لیے چکوال جاتا تھا، اس میں جتنی بھی ٹریننگز ہوئی ہیں برانی ایگریکلچر ریسرچ میں، سب میں نے حصہ لیا ہے، اور سب کے میرے پاس سرٹیفکیٹس ہیں۔ جی بالکل، اور وہ ساری چیزیں جو ہیں ان سے سیکھ کے، وہ ساری چیزیں میں نے برانی ایگریکلچر ریسرچ انسٹیٹیوٹ چکوال سے سیکھی ہیں، اور 10 سال کے بعد اس سال ہم نے اپنے فارم پہ وہی ٹریننگ سٹارٹ کی ہے۔ پہلی ٹریننگ ہم نے وہاں اپنے پروننگ کی پچھلے لاسٹ منتھ ہم نے کی ہے بہاولپور کے اندر۔ ٹھیک۔ اچھا جناب، آپ کی کمپنی کی پروڈکٹ کون سی شاپس اور فرینچائز سے خریدا جا سکتا ہے؟ ابھی بہاولپور میں مدینہ ورائٹی ہے، زینب دواخانے پہ میری پروڈکٹ پڑی ہوئی ہے۔ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو ڈسٹریبیوٹر جو ہم بنائیں دوسرے شہروں میں بھی، تو اس میں ہم لانچ کریں۔ اس کے لیے تھوڑی سی رکاوٹیں ہیں، جیسے پیکنگ کی رکاوٹ ہے، پیکنگ پاکستان میں اویلیبل نہیں ہے، وہ باہر سے منگوانی پڑتی ہے ساری پیکنگ۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ جو میری پیکنگ ہے یہ امپورٹڈ ہے، تو کوشش ہو رہی ہے کہ اگر یہ پیکنگ ہمیں یہاں پاکستان میں بننی شروع ہو جائے تو ہم اس کو پورے پاکستان میں دے سکتے ہیں۔ ٹھیک۔ اچھا، یہ گڑ بھی ہے، اس گڑ کے بارے میں بھی ہمارے ناظرین کو بتائیں۔ یہ بھی زیتون آئل میں تیار کیا جاتا ہے، اور اس میں اور دوسرے گڑ میں اور اس میں کیا فرق ہے؟ اس میں عام گڑ ہوتا ہے، بنتا تو رس سے ہی ہے، سارا گنے سے ہی بنتا ہے، لیکن اس میں ایڈیشنل ہم نے کیا ہے کہ زیتون ڈالا ہوا ہے، جو آپ کی صحت کے لیے زیادہ اچھا ہے۔ جیسے لوگ تلوں والا تیل گڑ ڈال کھاتے ہیں، اور جو چیزیں یہ ہم نے زیتون اس میں ایڈ کر دی ہے۔ ٹھیک سر، آپ کی نظر میں کامیابی کیا ہے؟ زیتون ہماری ضرورت بھی ہے،
اور ہماری کامیابی اس سے منسلک بھی ہے، کیونکہ ہم 4 ارب روپے سالانہ امپورٹ کرتے ہیں زیتون کا آئل اور اچار کی قیمت میں۔ اچھا، دنیا میں سب سے ہمیں مشکل کام جو ایک بزنس مین کو ہوتا ہے وہ یہ دیکھتا ہے کہ اس کی مارکیٹ کہاں ہے۔ مارکیٹ تو ہمارے پاس 4 ارب روپے کی مارکیٹ ہے، اگر ہم اس میں صرف پاکستان میں اس کو دیں تو میرا خیال ہے کہ ہمارے لیے بہت زیادہ اس کی بینیفٹس ہیں۔ ایکسپورٹ کرنے کا تو بعد کا معاملہ ہے، پہلے ہم اپنے پاکستان میں ہی اس کو پورا کر لیں، اس کے لیے ہمیں جتنا بھی ہو سکے کاش کریں تو ہمارا فائدہ ہی ہے۔ ٹھیک، ایز اے بزنس مین پاکستان کی معیشت کو بہتر کرنے کے لیے کیا تجویز دیں گے؟ دیکھیں جی، پاکستان کی معیشت کو بہتر کرنے کے لیے یہی ہے کہ ہمیں سبسڈی سے ہٹایا جائے، ڈائریکٹلی جو بھی ذمہ دار کو ہم نے بینیفٹ دینے ہیں وہ دیے جائیں۔ ذمہ دار ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے، 70% جو ہماری زراعت سے منسلک ہے، ہم پاکستان کی معیشت جو ہے، تو جو پرابلم ہے سب سے زیادہ ذمہ دار کو ہی ہے۔ اگر ہم اس روڈ سٹیپ پہ اس کو چیزیں دیں، اس کے فری آف کاسٹ دیں۔ ابھی میں نے ایک منصوبہ گورنمنٹ کو لکھا تھا کہ یہ آپ 10 ایکڑ کی سبسڈی دیں اور سولر پہ بھی ہمیں سبسڈی دیں، اور اسی میں زیتون ڈرپ ایریگیشن پہ کاشت کرنے کے لیے ساؤتھ پنجاب کے ایریے کو بھی پروموٹ کریں، چولستان کو۔ تو نہ صرف وہاں گرینری ہوگی، ماحول ہمارا اچھا ہوگا، بالکل، اور اس سے ہماری انکم میں بھی اضافہ ہوگا بہاول۔ ٹھیک، اچھا سر، آپ کی اس کامیابی کے سفر میں آپ کے دوستوں کا، اساتذہ کا، والدین کا کتنا ساتھ رہا؟ یہ بالکل میں میرے اساتذہ اور خاص طور پہ میرے والدین، میرے والد صاحب، ان کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ وہ بیسکلی جو میں نے شروع کیا تھا یہ اللہ والا اولے فارم میں اپنے والد صاحب کے لیے اسٹیبل کیا تھا۔ اچھا، تو الحمدللہ وہ اس پہ بہت خوش ہیں اور دعائیں بھی کرتے ہیں، اور انہوں نے ایک اپنا ان کا ایک ویژن ہے کہ بیٹا اس چیز کو اپنے تک محدود نہ رکھیں، پورے پاکستان میں، پورے چولستان میں خاص طور پر اس کو پھیلائیں تاکہ لوگوں کا بھی فائدہ ہو، ہمارا بھی فائدہ ہی ہے۔ لوگ دعائیں دیں گے، 1000 سال تک پھل دینے والا پودا ہے، تو نسلیں کھائیں گی اور پاکستان شاداب و آداب ہوگا۔ یہاں پر ایک سوال پوچھوں گا کہ یہ جو زیتون کا پودا ہے، اکثر لوگ گھروں میں پودے لگاتے ہیں، زیتون کا اگر وہ پودا لگائیں اس سے لوگوں کو کیا فائدہ ہوگا؟ زیتون کا پودا بالکل میری یہ دلی خواہش ہے کہ ہر گھر میں زیتون کا پودا لگا ہوا ہونا چاہیے۔ برکت والا درخت ہے۔ آپ دیکھیں صرف زیتون کے پتے سے گرین ٹی بنتی ہے۔ اب ہر بندہ اپنے گھر میں اگر زیتون کا پودا لگا لے، ایک تو اس کے سائے میں بیٹھے، وہ فائدہ مند ہے، بالکل، ماحول دوست ہے، اور دوسرا اس کے پتے سے آپ گرین ٹی بنا کے اپنے گھر کی استعمال کر سکتے ہیں۔ اچھا، بالکل، گرین ٹی کی آپ نے بات کی ہے، جیسا کہ ناظرین یہ گرین ٹی آپ پیتے ہوں گے، آفس میں پیتے ہوں گے، مختلف فلیورز میں پیتے ہوں گے، لیکن کیا آپ نے کبھی زیتون کے پتوں کی گرین ٹی پی ہے؟ تو جناب اس کے بارے میں بتائیے گا۔ جی، زیتون کے یہ پتے ہیں، اس کو ڈرائی کیا ہوا ہے، ڈرائی کرنے کے بعد ہم اس کو پروسیس کرتے ہیں اور اس کو پیکنگ کرتے ہیں۔ زیتون کے جو پتے ہیں، اس کی بیک سائڈ پہ میں نے PCSIR سے رپورٹ کروائی تھی، اچھا، وہ لگی ہوئی ہے۔ اس میں نا الوروپرین ایک کمپاؤنڈ ہے، وہ 1.58% ہوتا ہے ایک کپ کے اندر، سرونگ کپ کے اندر۔ اچھا، وہ ایک بہت طاقتور اینٹی آکسیڈنٹ ہے، اچھا، جو آپ کے خون کو بھی گاڑھا نہیں ہونے دیتا، خون میں سے فاسد مادوں کو خارج کر دیتا ہے۔ اگر آپ کا خون صاف ہے تو آپ کو کوئی بیماری آپ کے اٹیک نہیں کرتی، آپ کے امیون سسٹم کو بہت اچھا کرتا ہے۔ اور ابھی ریسنٹلی ایک سرچ آئی تھی کہ زیتون کے اندر عام گرین ٹی کی نسبت 4 ٹائم وٹامن C زیادہ ہے، اور اس میں کیفین نہیں ہے۔ عام جو ہم چائے پیتے ہیں، کافی پیتے ہیں، اس میں کیفین ہوتی ہے، یہ کیفین فری ہے۔ ٹھیک، یہ سب سے بڑا اس کا فائدہ ہے۔ ٹھیک، آپ کو ٹورزم کا کتنا شوق ہے؟ پاکستان کے کون کون سے شہر اچھے لگتے ہیں؟ آپ کا فیوریٹ شہر کون سا ہے؟ ٹورزم کا اتنا شوق تو نہیں ہے مجھے، لیکن صرف زیتون جو ہے نا، میرا پیشن زیتون ہے۔ زیتون یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ بہاولپور میں جہاں جہاں بھی زیتون لگا ہوا ہے، الحمدللہ میں نے اس کو وزٹ کیا ہے۔ پورا پاکستان خوبصورت ہے۔
میں تو کہوں گا کہ چولستان سب سے زیادہ ہمارا خوبصورت ہے. ٹھیک. پورا ایک شہر بستا ہے جیپ ریلی پہ، جیسے آپ گئے تھے دیکھا تھا پورا شہر تھا، اور اس چولستان کو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اس کو سرسبز کریں. ٹھیک. آپ کو کھانوں میں کیا کیا پسند ہے؟ آپ کی فیوریٹ ڈش کون سی ہے؟ کھانا الحمدللہ جو آئے کھا لیتے ہیں، خوش اسلوبی سے کھا لیتے ہیں، لیکن زیادہ تر سالن روٹی ہماری جو ہے وہ پسند ہے، وہی کھاتے ہیں بس. ٹھیک. آخر میں سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو، بہاولپور کی عوام کو، پاکستان کی عوام کو اس زیتون کے حوالے سے آپ کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ میرا میسج ان کے لیے یہی ہے، خاص طور پہ ساؤتھ پنجاب کے لوگوں کے لیے، کہ آپ زیتون کو کاشت کریں، تھوڑا کریں، اور اس کی افادیت کو آپ اپنے لیے استعمال کریں، کھانے میں بھی استعمال کریں، اپنے دوستوں کو بھی. اور اس کو مبارک درخت ہے، اس میں 100% جو ہے وہ آپ کو فائدہ ملے گا. تو آپ کاشت بھی کریں اور اس کی طرف آئیں اور اس کو پروموٹ بھی کریں. ٹھیک. بہت شکریہ سر، نائس ٹاکنگ ٹو یو. بہت انفارمیٹیو یہ انٹرویو ہمارے ناظرین کے لیے ثابت ہوگا. آپ کا بھی بہت شکریہ. جزاک اللہ. جی تو ناظرین، آپ نے آج کی شخصیت پروگرام سنا. مدثر حسین صاحب سے ہم زیتون کے حوالے سے خصوصی گفتگو کر رہے تھے. اگر کسی کو پروڈکٹس چاہیے تو مدثر حسین صاحب سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں. نمبر ان کا آپ سکرین پہ دیکھ سکتے ہیں. ایک نئے پروگرام میں ملاقات ہوگی. تب تک اللہ حافظ. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.